बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अल्लाह तेरी इबादत करते हैं, तेरे से मदद मांगते हैं। थोड़ी खामोशी। मैं आज अपने मजदूर रहनुमा उनको सबसे पहले खुश आमदीद कहता हूँ, और हमारे जो तहरीक इंसाफ के अंदर भी जो हमारी इंसाफ लेबर फेडरेशन है उनको अभी शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने आज ये मौका दिया मुझे अपने मजदूरों से बात करने के लिए। अच्छा, अब थोड़ी खामोशी ताकि आप गौर से सुन सकें कि मैं आज अपने पाकिस्तान के तकरीबन 2 करोड़ मजदूर हैं जो फॉर्मल सेक्टर में हैं, और बाकी जो टोटल मजदूर हैं वो तकरीबन 6 करोड़ हैं। तो मैं आज उनको एक पैगाम देना चाहता हूं। तो मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि थोड़ी सी नारेबाजी कम, ताकि आप मेरी बात सुन सकें। देखिए, जब कोरोना हुआ तो सारी दुनिया के अंदर लॉकडाउन लगाया गया, और लॉकडाउन इसलिए लगाया गया कि दुनिया का यह ख्याल था कि वो वबा को फैलने से सिर्फ लॉकडाउन बचा सकता है। और आपको पता है कि यूरोप के अंदर चाइना का जो वुहान शहर था, उधर सारी जगह लॉकडाउन लग गया, और मेरे पे बार बार यहां ऑपोजिशन ने प्रेशर डाला कि पाकिस्तान में भी लॉकडाउन लगाओ। और अभी भी मेरी स्टेटमेंट्स होंगी, आप मीडिया पे आके देखें कि जब मैं प्राइम मिनिस्टर था मैं बार बार एक चीज कही कि अगर मैं सारा मुल्क को लॉकडाउन करूंगा तो मुझे सिर्फ एक सवाल का जवाब दो कि दिहाड़ीदार का क्या बनेगा, जो सारा दिन मेहनत करके अपने बच्चों का पेट पालता है। जब आप लॉकडाउन कर देंगे तो उसकी तो दिहाड़ी गई, तो वो अपने बच्चों को कैसे पालेगा, अपने घर वालों को किस तरह पैसा लेके आएगा। मैंने सारी ऑपोजिशन वालों से पूछा तब, क्योंकि जब वो सबसे ज्यादा प्रेशर मेरे पे डाल रहे थे लॉकडाउन का, और मैं एक दफा उनसे जवाब नहीं सुना कि उनका क्या बनेगा। और मेरा ये मेरा ईमान है कि इनको फिक्र ही नहीं है इस तबके की। कभी इन्होंने मुझे नहीं बताया कि वो कैसे गुजारा करेंगे। चाइना जैसे मुल्क में तो वो घरों में खाना लेके गए। जब उन्होंने लॉकडाउन किया तो शहर में वुहान में वो घरों के अंदर खाना पहुंचाया उन्होंने। तो मैं इनसे पूछता था कि बताओ, हम कैसे अपने कमजोर गरीब तबके को हम कैसे खाना पहुंचाएंगे? हमारे पास तो ना वसाइल है, ना इंफ्रास्ट्रक्चर है। एक दफा इन्होंने इस सवाल का जवाब नहीं दिया, बल्कि मुझे ये ऐसी इन्होंने स्टेटमेंट्स दी कि इमरान खान के ऊपर FIR काटनी चाहिए, ये लॉकडाउन नहीं लगा रहा, जो मरेगा वबा से वो इमरान खान की जिम्मेदारी। लेकिन अल्लाह का करम है, आज सारी दुनिया इस चीज को मानती है कि वो 5 मुल्क जिन्होंने सबसे बेहतरीन तरीके से अपने मुल्क को वबा से भी बचाया, अपने गरीबों को भी बचाया, अपने मुल्क की माइशत को भी बचाया, उन 5 मुल्क में से पाकिस्तान एक था। अब हमने किया क्या? हमने सबसे पहले लॉकडाउन पूरी तरह नहीं लगाया, हिंदुस्तान में नरेंद्र मोदी ने लगाया, और वहां उनकी जो दौलत में जो इजाफा हो रहा था वो -7% पे चला गया, बेरोजगारी बढ़ गई, गुर्बत बढ़ी। वहां हमने अपने मुल्क में
स्मार्ट लॉकडाउन लगाए, यानी कि थोड़ी थोड़ी जगह पे लगाए, लेकिन हमने ना कंस्ट्रक्शन सेक्टर को बंद होने दिया जो रोजगार देता था लोगों को, ना हमने अपनी ज़राअत को मुतासर होने दिया, और ना हमने अपनी इंडस्ट्री को रोका। हमारा टेक्सटाइल सेक्टर, जब दुनिया में लॉकडाउन हुआ था तो हमने अपनी इंडस्ट्री को चलने दिया, जिसकी वजह से हमारी एक्सपोर्ट्स बढ़ी, जिसकी वजह से अल्लाह ने खास करम किया इस मुल्क पे कि आखिरी 2 सालों में 5.6% और दूसरे आखिरी साल में 6% मुल्क की दौलत में इजाफा हुआ, जीडीपी ग्रोथ रेट हुई, और हमने पैसे दिए। जो अभी बात की गई कि हमने 12,000 रुपए 1.5 करोड़ खानदानों को पहुंचाया, क्योंकि हमें पता था निचले तबके में सबसे ज्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। और सिर्फ यही नहीं किया, हमने मदद की, किसी को पैसा दिया कि अपनी फैक्ट्रियां ना बंद करें, बेरोजगारी ना करें। हमने अपने निचले तबके को जो मैनेज किया, दुनिया ने इसको माना, हमारे एहसास प्रोग्राम को दुनिया मानी। और वो जो मुश्किल वक्त था, 1 सदी में एक दफा इतनी बड़ा दुनिया में बुरहान आता है, क्राइसिस आता है, उसको जिस हुकूमत को कहते थे अहल नहीं है, उसने सबसे ज्यादा अहलियत दुनिया के 190 मुल्कों में से वो 5 मुल्क थे जिनसे सबसे बेहतरीन तरीके से अपनी अवाम को बचाया, अपने गरीबों को बचाया, अपनी इंडस्ट्री बचाई, माइशत बचाई। और मैं ये बड़े फख्र से कहता हूं कि हमने सिर्फ ये नहीं किया। मैं हमेशा देखता था कि सर्दियों की इंतहा जब होती थी तो मजदूर सड़कों पे सोए होते थे, फुटपाथ पे सोए होते थे। हमने पहली हुकूमत पाकिस्तान की तारीख में जिसने फैसला किया कि हम पनाहगाह बनाएं, और यह खास मजदूरों के लिए था कि जो बाहर से पैसे दिहाड़ी करने आते थे, शहरों में पैसा मजदूरी करने आते थे, उनके लिए पनाहगाह बनाई। पनाहगाह के अंदर उनको वो सो सकते थे, वो नहा सकते थे, उनको खाना मिलता था सुबह का और रात का, ताकि वो जो भी अपनी दिहाड़ी कमाए वो अपने बच्चों को भेज सके, अपने खानदानों को भेज सके। उसके बाद ये कि पहले हमने पख्तूनख्वा में थोड़े से एक निचले तबके को सिर्फ हमने शुरू की सेहत कार्ड देना, फिर हमने सारे पख्तूनख्वा में, सारे पंजाब में, सारे गिलगित बल्तिस्तान में, आज़ाद कश्मीर में, जिधर जिधर हमारी गवर्नमेंट्स थी, हमने सारी गवर्नमेंट्स को हेल्थ इंश्योरेंस यानी सेहत कार्ड दिया कि हर खानदान के पास 10 लाख रुपए की हेल्थ इंश्योरेंस हो। और सबसे बड़ी बात क्या, वो किसी भी अस्पताल में 10 लाख रुपए तक अपना इलाज करवा सकते थे। यानी कि लाहौर के जो प्राइवेट सेक्टर में डॉक्टर्स हॉस्पिटल, जिधर सबसे महंगा इलाज है, उधर भी एक मजदूर सेहत कार्ड पे जाके अपना दिल का ऑपरेशन करवा सकता था। यह पहली दफा पाकिस्तान में हुआ, नहीं तो बेचारा गरीब धक्के खाता है सरकारी अस्पतालों में और अमीर प्राइवेट हॉस्पिटल्स में जाता था। यह पहली दफा पाकिस्तान में हमने अपने आम लोगों तक, जो सबसे मुश्किल एक घराने पे जो वक्त होता है वो होता है जब बीमारी होती है और उनके पास पैसा नहीं होता इलाज का, वो एक पूरा घराना कर्जे लेता है और गुर्बत की लकीर से नीचे चला जाता है सारा घराना। इसलिए हमने फैसला किया कि हम एक प्रोटेक्ट करें, तहफ़्फ़ुज़ दें अपने उस तबके को जो सिर्फ और सिर्फ बीमारी की वजह से सारा घराना
غربت کی لکیر سے نیچے چلا جاتا تو ہیلتھ کارڈ دیا. یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا. پھر ہم نے کامیاب جوان اور کامیاب پاکستان اور کامیاب جوان میں ہم نے قرضے کا فیصلہ کیا. نوجوانوں کو سود کے بغیر قرضے دینا. ہم نے پہلے نیچے سے شروع کر رہے تھے. 25 لاکھ خاندانوں کو جن کو ہم سود کے بغیر قرضے شہر میں تاکہ اپنی دکان یا کاروبار شروع کر سکے. کسانوں کو دیا تاکہ وہ اپنی زمین پہ لگا سکے, کیونکہ کسانوں کو, چھوٹے کسان کو سب سے مشکل ہوتا ہے, اس کو وہ بڑے سود کے اوپر قرضے لیتا ہے. تو ہم نے اس کو سود کے بغیر قرضے دیے. ہم نے پھر 25 لاکھ گھرانوں کو سود کے بغیر گھر کے لیے قرضے دیے کہ اپنا گھر بنا سکے. یہ پاکستان میں پہلی دفعہ ہوا. لیکن جو سب سے زیادہ آج آپ سب کے لیے کہ میں صرف بتانا چاہتا ہوں کہ ایک حکومت جو آئی تھی صرف اپنے لوگوں کے لیے, جس کا جینا مرنا, جس کے لیڈر کا جینا مرنا پاکستان میں ہے, اس میں کیا فرق ہے؟ اور ان پچھلے 30 سالوں میں جو 2 خاندانوں نے اس کے اوپر حکومت کی ہے, جو اب اکٹھے ہو گئے ہیں, پہلے ایک دوسرے کے خلاف لڑتے تھے, ایک دوسرے کو چور کہتے تھے, ایک دوسرے کے اوپر کیسز بناتے تھے چوری کے, آج وہ سارے چور اکٹھے ہو گئے ہیں. فرق کیا ہے؟ ان کے لیڈران کے پیسے, جائیداد, بزنس, چھٹیاں, علاج ملک سے باہر ہے. اور اسی لیے ان کو امریکہ نے ہمارے اوپر مسلط کیا ہے, کیونکہ ان کے پیسے باہر پڑے ہیں. یہ کنٹرول ہو سکتے ہیں, یہ لوگ کنٹرول ہو سکتے ہیں. یہ جب بھی جدھر ان کا پیسہ ہے ادھر ان کے کنٹرول پڑے ہیں, ادھر ان کی ڈوریاں پڑی ہوئی ہیں. جو وہ کہیں گے یہ کریں گے. اگر روس سستا تیل بیچ رہا تھا, جو ہم ان سے معاہدہ کر رہے تھے کہ 30% کم قیمت پہ تیل روس سے خریدیں, ہندوستان 40% کم قیمت پہ روس کا تیل خرید رہا ہے. جب یہ 60 روپے لیٹر بڑھا رہے تھے ڈیزل اور پیٹرول, تو ہندوستان میں 25 روپے کم کر رہے تھے. ہاں سنیں ذرا, اب میں فرق آپ کو بتاتا ہوں. جو حکومت آئی تھی آپ کے لیے اور جو حکومت آئی تھی اپنے کرپشن کے کیسز ختم کرنے میں, اس میں کیا فرق ہے؟ ہم نے 200 ارب روپے کی سبسڈی رکھی. ہم نے فیصلہ کیا کہ تیل اور پٹرول بہت مہنگا ہے, اس لیے اس کی سب سے زیادہ برے اثرات ہمارے غریب, مزدور, کسان, اس طبقے پہ پڑتے ہیں. ہم نے فیصلہ کیا کہ 200 ارب روپے کی سبسڈی دے کے ہم نے بجائے قیمت بڑھانے کے ہم نے 10 روپے قیمت کم کی ڈیزل اور پٹرول کی, اور 4 روپے یونٹ بجلی کے کم کیے. کیوں کیے؟ ہمارے پہ بھی پریشر تھا, IMF کا ہمارے پہ بھی پریشر تھا, لیکن ہم نے فیصلہ کیا کہ ہم اپنے لوگوں کے اوپر مزید اور بوجھ نہیں ڈال سکتے. ہم نے بچایا لوگوں کو. انہوں نے مہنگائی مارچ کی کہ جی لوگوں کے اوپر مہنگائی سے لوگ ڈوب رہے ہیں, انہوں نے معاشی قتل کر دیا لوگوں کا. مہنگائی مارچ ہر روز ٹی وی کے اوپر کہ جی مہنگائی اور حکومت کو ہٹانا چاہیے مہنگائی کے اوپر. اور آج دیکھیں 2 مہینے ہوئے ان کو آئے, انہوں نے 2 مہینے میں ہمارے 3.5 سال سے زیادہ مہنگائی کر دی ہے. بلکہ پاکستان کی تاریخ میں اتنی مہنگائی نہیں ہوئی جتنی انہوں نے کی ہے. ان کی سٹیٹمنٹس دیکھیں, اب تو سوشل میڈیا ہے, آپ اپنے موبائل پہ 3 مہینے پہلے یہ کیا کہہ رہے تھے کہ عمران خان کو تیل کی قیمت نہیں بڑھانی چاہیے, پٹرول اور فضل الرحمان کی قیمت نہیں بڑھانی چاہیے.
یہ صرف 3 مہینے پہلے کہہ رہے تھے. تو انہوں نے کہا بس انہوں نے کہا کہ آپ کو کہ نہ بجلی کی، نہ تیل کی، نہ اس کی پٹرول کی، نہ اس کی قیمت نہیں بڑھانی. اب سنیں ذرا، ایک منٹ سنیں سر. اللہ یاد رکھیں، اللہ الحق ہے، سچ کا خدا ہے. تو 3 مہینے میں ساری قوم کے سامنے سچ آ گیا جب 60 روپے لیٹر پٹرول، 60 روپے ڈیزل، 10 روپے یونٹ بجلی، صرف 3 مہینے میں. سنو اور ابھی یہی نہیں، صرف ابھی یہ صرف ڈیزل، پٹرول اور بجلی نہیں بڑھی، ابھی مزید اور بڑھنی ہے. ان کا وہ جو فائنانس منسٹر ہے اس نے آگے کہا جی ابھی قوم کو کہ ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہیں، ابھی اور مہنگائی آپ کے اوپر آنے والی ہے. صرف وہی نہیں بڑھی، گھی کی قیمت کدھر گئی ہے؟ کبھی پاکستان کی تاریخ میں ایسے گھی کی قیمت بڑھی ہے؟ اس کے بعد آٹا، چینی، یعنی ایک چیز، چاول، جو بھی چیزیں عام آدمی کھانے، سب چیزیں بڑھ گئی. اور خواتین کو تو بہتر پتا ہوگا کہ کس طرح چیزیں بڑھی ہیں. اب میرا آپ سب سے، پاکستان کے مزدوروں کو میرا پیغام ہے، آپ سب نے اس لیے اب میرے ساتھ جب میں کال دوں گا اس پہ بھی نکلنا ہے اور ان کے اوپر، ان سب پہ پریشر رکھنا ہے، اس لیے کہ ان کو اس ملک کی عوام کی کوئی فکر نہیں ہے. ان کو فکر وہ ہے جو امریکہ حکم کرتا ہے. امریکہ جو کہے گا یہ کریں گے. لہذا میں سارے اپنے مزدوروں کو آج پیغام دے رہا ہوں کہ آپ سب نے تیاری کرنی ہے. جب تک پرامن احتجاج کرنا ایک جمہوریت کے اندر ہم سب کا حق ہے، اور کوئی حکومت کو دو چیزیں آخر میں ذرا سنیں. 2 چیزیں. ایک کہ آپ نے اپنے حقوق کے لیے آپ نے سب نے پرامن احتجاج کی میرے ساتھ تیاری کرنی ہے. اگر ہم کرونا کے دوران ہم لوگوں کو پیسے دے سکتے تھے، ہمیں پتا تھا نچلے طبقے کو مشکل میں ہے، اگر ہم 1.5 کروڑ خاندان کو 12,000 روپے دے سکتے تھے تو اس مشکل وقت میں جب ہر چیز مہنگی ہو گئی ہے، یہ اس حکومت کی بھی ذمہ داری ہے کہ یہ اسی طرح نچلے طبقے کو، نچلے خاندانوں کو پیسے دے، 12,000 دے جس طرح ہم دیتے تھے، تاکہ لوگوں کے اوپر بوجھ کم ہو. اور دوسری چیز میری آخری چیز سن لو. اب آخری بات سنو. دیکھیں، یہ جو ہمارے اوپر چوروں کے ٹولے کو ہمارے اوپر مسلط کیا ہے امریکہ نے، اور یہاں سے جو سازش ہوئی ہے، یہ اب سمجھ جائے کہ یہ رہ گئے تو سب سے پہلے تو جمہوریت ختم، کیونکہ اگر پارلیمنٹ کے اندر اپوزیشن لیڈر راجہ ریاض ہوگا تو اس کا مطلب پارلیمنٹ ختم ہے. جو لوٹا اگر وہ اپوزیشن لیڈر ہے جو نون لیگ پہ ٹکٹ پہ لڑے گا، اس کا مطلب جمہوریت ختم. پھر ایف آئی اے ختم، کیونکہ ایف آئی اے کے اوپر
शहबाज शरीफ खुद आके बैठ गया। जिस तरह मैंने कहा कि बिल दिया दूध की हिफाजत करने के लिए, इसने आते साथ ही अपने सारे केसेस खत्म किए। 16 अरब रुपए के केसेस है इसके ऊपर, जिसमें इन्होंने इनके होते हुए डॉक्टर रिजवान जो इन्वेस्टिगेट कर रहा था, पहले वो मरा हार्ट अटैक से। उसके बाद जो नदीम था इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर, उसको हार्ट अटैक हुआ। फिर गुलजार मरा जो इनकी नौकरी करता था, जिसके अकाउंट में पैसा आया, वो हार्ट अटैक से मरा। और चौथा मकसूद चपड़ासी, 50 साल की भी उम्र नहीं थी, वो दुबई में हार्ट अटैक से मरा है। ये ऐसे ही है जैसे हमेशा एलडीए का रिकॉर्ड जलता था। ये पहले चोरी करते थे, फिर एलडीए का रिकॉर्ड जलाते थे। ये इसी तरह ये एफआईए के अंदर भी अपना रिकॉर्ड साफ कर रहे हैं। नैब के ऊपर बैठ गया, सारे चोरों ने अरबों रुपए की जो चोरी की थी, नैब खत्म। उसके बाद पुलिस का ये हाल है कि हमारे जमाने में कोई बताया हमने किसी के ऊपर झूठा केस किया हो। जब से इन्होंने संभाला है, पुलिस को इस्तेमाल कर रहे हैं लोगों के ऊपर झूठे केसेस, झूठी एफआईआर। मेरे ऊपर कोई 8 एफआईआर हैं, सारे हमारे लोगों के ऊपर उन्होंने केसेस किए हैं। हमारे दौर में कब हमने कभी किसी, इन्होंने लॉन्ग मार्च की। मैंने तो जब ये बिलावल ने कम पे टांगने वाली मार्च की, और उससे पहले फजलुर रहमान ने 2 दफा लॉन्ग मार्च की। मैंने खुद कहा कि मैं आपको खाना भी भिजवाऊंगा, कंटेनर भी दे दूंगा। हमने कभी कोई कंटेनर रखा ना, इनका रास्ता रोका ना, इनको पकड़ धकड़ की। इन्होंने सहाफियों के ऊपर जो कर रहे हैं, आज जो सहाफत की आजादी है वो खतरे में है। एफआईआर काटी जा रही हैं। वो सहाफी जो सच बोलते हैं उनको भगाया हुआ है, उनकी नौकरियां खत्म की जा रही हैं। हमारे जमाने में हम फेक न्यूज की बात करते थे, यहां ये मुंह बंद कर रहे हैं सहाफत का। फिर मीडिया हाउसेस को पैगाम जा रहे हैं कि तहरीक इंसाफ की कवरेज ना करो। और फिर जो ब्यूरोक्रेसी है उसमें करप्ट लोगों को ऊपर लेके आ रहे हैं। तो ये जब से इख्तिदार में आए हैं, ये सारे पाकिस्तान का निजाम तबाह कर रहे हैं, इंसाफ का निजाम तबाह कर रहे हैं। और अगर ये रह गए, ये वो नुकसान करेंगे इस मुल्क को। अगर ये रह गए, ये मुल्क को वो नुकसान करेंगे, कोई दुश्मन नहीं कर सकता कि मुल्क के जब सारे इदारों को ये तबाह करेंगे। अपनी करप्शन बचाने के लिए इलेक्शन कमीशन तबाह कर रहे हैं। इलेक्शन कमीशन को इलेक्शन रिग करके, धांधली करके अपने आप को मुसल्लत करना, कोई भी पाकिस्तान का इदारा ये नहीं छोड़ेंगे। और मुल्क जब तबाह होता है, सिर्फ यही नहीं होता कि उसके पैसे चोरी होते, जब इदारे तबाह होते मुल्क तबाह हो जाता है। तो मजदूरों तैयार हो जाओ, मैं आपको कॉल दूंगा और इंशाअल्लाह पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा एहतजाज करेंगे इनके खिलाफ।